बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। आज का दिन आलमी यौम इंसदाद इस्लामोफोबिया के तौर पर मनाया गया, यानी इस्लाम फोबिया से निमटने का दिन। नाज़रीन, जो दहशत गर्दी है, जो अक़रबा परवरी है, जो नस्ल कुशी है, जो इंसानियत का कत्ल है, उसका किसी मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। अगर बात जाए इस्लाम के हवाले से, तो इस्लाम एक मुकम्मल दीन है जो हमें दर्ज देता है भाईचारगी का, अख़वत का और अमन का। पाकिस्तान के हवाले से अगर बात की जाए तो पाकिस्तान इसी इस्लाम के ऊपर एक कॉन्सेप्ट पर बनाया गया है। और साथ साथ अगर इस्लाम दीन की मुखालिफ दुश्मन अनासर की बात करें तो तारीख गवाह है कि रोज़े अव्वल से इस्लाम के ख़िलाफ़ साजिशें होती रही हैं, आज भी हो रही हैं, लेकिन इसके बावजूद ये दीन जो है वो तेज़ी से फैलता हुआ चला आ रहा है। और इस्लाम जो कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुड़ा हुआ है, उनके बगैर नामुकम्मल है। तो पूरी दुनिया जो दुनिया के लिए रहमतुल आलमीन है, पाकिस्तान में आज यौम तहफ़्फ़ुज़ रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मनाया जा रहा है, ताकि तौहीन रिसालत जैसे गुस्ताखाना अमल को रोका जाए और हर फोरम पर जो है इसकी सख्ती से मज़म्मत की जाए। और क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शान में गुस्ताखी है वो एक मुसलमान को किसी तौर पर भी बर्दाश्त नहीं है। नाज़रीन, इसके अलावा हम बात करेंगे आज के भारत में जब आम इलेक्शन चंद हफ्ते कबल ही नज़र आ रहे हैं हमें, और मोदी सरकार जो है मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक और इक़दाम जो करते हुए मुतनाज़ा शहरियत तरमीमी एक्ट नाफिज कर दिया है। CA का निफाज बीजेपी के 2019 के इंतखाबी मंशूर का लाजमी हिस्सा था। और ये जो है ये मोदी सरकार के हवाले से अगर बात की जाए तो वो ख़ुद मकबूजा कश्मीर और भारत के अपने अंदर जो अक़लियतों के साथ नारवा सलूक करता है, जिसे पूरी दुनिया ने देखा हुआ भी है। इस वक्त मोदी सरकार का जो मौक़िफ़ है वो ये है कि मुसलमान अक्सरियती मुल्कों में जुल्म सितम का सामना करने वाली अक़लियतों की मदद के लिए इस कानून की अशद ज़रूरत है। इस मुतनाज़ा बिल की मंजूरी के बाद भारत में हमने देखा बड़े पैमाने पर एहतजाज हुए हैं, हज़ारों लोग जो हैं उसमें ज़ख्मी हुए हैं और काफ़ी उसमें हलाक भी हुए हैं। और साथ साथ उनके अपने अंदर से, यानी भारत के अपने अंदर से जो है बगावत नज़र आ रही है, सख्त एहतजाज नज़र आ रहा है। और मोदी सरकार ने इस कानून को नाफिज करने के लिए ऐसे वक्त का इंतखाब किया है जब रमज़ान का आगाज़ हो चुका है, और जैसा कि मैंने बताया कि उनके अपने यहाँ जो है वो आम इंतखाबात का ऐलान होने जा रहा है। दुनिया ने इसकी सख्ती से मज़म्मत की है, पाकिस्तान का इस हवाले से सख्त मौक़िफ़ आया है। तो आज हम बात करेंगे कि इस कानून के नफाज के ज़ाब्ते आलमी क़वानीन के मुताबिक हैं या नहीं, आलमी दुनिया को इस क़वानीन पर क्या रद्द अमल देना चाहिए। पैनल का तारुफ करा दूँ, स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं हसन हबीब साहब, साबिक सफ़ीर हैं, बहुत शुक्रिया सर आपका। साथ साथ हमें ज्वाइन कर चुके हैं मुनव्वर मिर्ज़ा साहब, आपकी एक्सपर्टीज़ हैं, तज्ज़ियाकार हैं और इंटरनेशनल अफेयर्स पर आप बहुत उबूर भी रखते हैं। कुछ ही देर में हमें दीगर मेहमान भी ज्वाइन करेंगे। हसन हबीब साहब, जब भी हम बात करते हैं इस्लाम फोबिया के हवाले से, क्योंकि हम पहले इस पर बात करेंगे, आज आलमी दिन मनाया गया, UN ने इसको डिक्लेयर भी किया, आप क्या समझते हैं कि क्या कितनी अशद ज़रूरत है? क्योंकि जैसे मैंने बात की कि जो दहशत गर्दी है उसका तो किसी मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन इस्लाम फोबिया क्यों मनाया जा रहा है? बहुत शुक्रिया। देखिए, इसके मैं ज़रा सा बैकग्राउंड से अगर शुरू करूं तो जब कॉलोनाइजेशन हुई थी तो उस वक्त यूरोप ने अपने लोगों के दिमाग में ये बात बिठाई थी कि जैसे यूरोपियंस बहुत ज़्यादा डेवलप्ड हैं और बाकी दुनिया जो है वो अनकल्चर्ड है, अनकूथ है, तो वो फ्रेम ऑफ माइंड अभी भी हमें कहीं कहीं नज़र आता है। जो ये वाक़यात, ये नहीं कि पूरा यूरोप या अमेरिका जो है वो इस्लाम में फोबिया का शिकार है, लेकिन जो वो लोग जो अभी भी ओल्ड माइंडसेट में चल रहे हैं वो इस्लामोफोबिया का शिकार है। और आपको डिफरेंट वाक़यात नज़र आते हैं, जिसमें एक रिसेंट फ़लस्तीनी बच्चे का वाक़या है जो बहुत दर्दनाक है। अमेरिका ने भी मुखालफत की और बड़ी मजम्मत की, UN ने बड़ी इस्लामोफोबिया की है। फिर OIC जो एक फील्ड जिसमें बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक नज़र आता है, वो इस्लामोफोबिया को फॉलो करते हैं, रिपोर्ट करते हैं, UN से कोऑर्डिनेट करते हैं। लेकिन इस्लामोफोबिया एक रियलिटी है। अगर आप इसको देखें और उसी स्ट्रीक में अगर आप इंडिया को उससे कनेक्ट करें तो इंडिया में ये ज़्यादा इसलिए बुरा लग रहा है हम लोगों को, या ज़्यादा वाज़ेह इसलिए नज़र आ रहा है कि गौर से अगर आप देखें तो इंडिया में नाजिफिकेशन हो रही है। कमोबेश इंडिया उन्हीं लाइंस पे नस्ल के हिसाब से जा रहा है जैसे हिटलर ने अपनी कौम को, जो बहुत ही लॉजिकल थी, अगर आप जर्मन्स को देखें फिलोसफिकली, मैथमेटिकली बहुत ज़्यादा काबिल कौम थी और बहुत ज़्यादा उनके यहाँ क्लियर आइडियाज थे, लेकिन नेशनलिज्म को इस तरह से उन्होंने यूज़ किया था। और मोदी सरकार भी वही कर रही है। और ये जितने भी इस्लामोफोबिया के नाम पे आपको अगर आप पीछे देखें तो गुज़िश्ता 40-50 साल से इंडिया में लिटरेचर प्रोड्यूस हो रहा है कि जिससे ये साबित हो रहा है कि जैसे खुदा न खास्ता मुसलमान
میجورٹی میں انڈیا میں چلے جائیں گے، جبکہ دیکھیے 50 سال میں کوئی فرق تو نہیں پڑا ڈیموگرافیکلی. اور اب مودی صاحب اپنا ووٹ بینک پکا کرنے کے لیے ایسے ایسے قوانین لا رہے ہیں، ایسے ایسے پلان کر رہے ہیں. یہ جو انڈیا میں واقعات ہو رہے ہیں، جو لوگ ٹارگٹ ہو رہے ہیں، یہ اب ثابت ہو رہا ہے کہ یہ بہت پلانڈ طریقے سے، یہ نہیں ہے کہ موب کی مینٹالٹی نظر آتی. تو یہ بڑی سیریس چیزیں ہیں. اور یہ جیسے اس کو فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پہ یورپ میں سپورٹ کیا جاتا ہے، تو ایسا نہیں ہے. ہمیں اپنی سینسٹیوٹیز ان سے ڈسکس کرنی چاہیے، اور ڈائلاگ ہو بھی رہا ہے، پوپ ہو یا اور دنیا میں. لیکن سرپرائزنگلی چاہے اسرائیل ہو، چاہے انڈیا ہو، اور باقی جو اس طرح کی انتہا پسند خیال رکھنے والے لوگ ہیں، وہ اسلاموفوبیا کو ریزن بنا کے، چاہے وہ اکانومی میں ہو، چاہے ان کے ملک پہ ہو، وہ اس کو یوز کر رہے ہیں اور بہت سختی سے یوز کریں. تو ہمیں اس کے لیے اور زیادہ سخت ایفرٹ کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے منور مرزا صاحب، ہمیں ذرا ایفرٹ کرنے کی ضرورت ہے، لیکن 15 مارچ 2022 کو یو این کی جنرل اسمبلی میں پاکستان نے قرارداد پیش کی تھی. پاکستان تو اپنی ایفرٹس پہ لگا ہوا ہے اسلاموفوبیا کے حوالے سے، لیکن اس وقت آپ کتنا ضروری سمجھ رہے ہیں کہ اس طرح کا جو ہمارے دین اسلام کے خلاف جو پروپیگنڈا ہے، جیسے کہ میں نے کہا کہ یہ تو تاریخ گواہ ہے کہ تو ابو جہل اور ابو لہب کے وقت سے شروع ہوا تھا اور آج تک یہ جاری ہے، اس میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے. کتنی اشد ضرورت ہے اس وقت ہم لوگوں کو ہر فورم پر بات کرنے کے لیے؟ دیکھیے اس کے دو طریقے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ نے لفظ استعمال کیا اسرٹ کرنا چاہیے، تو آخرکار اسرٹ کرنے کا کیا طریقہ ہوگا؟ پریکٹیکل طریقہ بھی تو کوئی ہوگا نا اسرٹ کرنے کا. آپ شور مچاتے رہیں یا ریلیاں نکالتے رہیں یا زور زور سے بولتے رہیں، اس طریقے سے تو آپ اسرٹ نہیں کر سکتے. OIC آپ کا فورم موجود ہے جو یونائٹڈ نیشنز کے بعد دنیا کا سب سے بڑا فورم ہے، آپ کو معلوم ہے. لیکن اسرٹ کرنے کا مسلمانوں کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ وہ اپنے آپ کو مضبوط کریں. اور مضبوط کرنے سے کیا مراد ہے؟ یہ تو نہیں کہ ہتھیار لینا شروع کر دیں، ایٹم بم بنانا شروع کر دیں، یا اس قسم یہ چیزیں بھی کاؤنٹ نہیں کرتی. اصل چیز تو یہ ہے کہ مسلمانوں کو معاشی طور پر بہت مضبوط ہونا چاہیے، تعلیم اور ٹیکنالوجی میں بہت آگے ہونا چاہیے، اور اس کے بعد یہ دونوں چیزیں لینے کے بعد پھر آپ پورے اعتماد کے ساتھ with all confidence in yourself آپ ان سے بات کریں گے. کیونکہ دیکھیے مذہب کا جہاں تک تعلق ہے تو میں علامہ اقبال کا ایک کوٹیشن سے آپ کے سامنے کر دیتا ہوں. اچھا مرزا صاحب، ڈیو ٹو ریسپیکٹ، مطلب ہمارے ساتھ ایک گیسٹ ہے، ان کو جانا ہے، اگر آپ کی اجازت ہے تو میں ان کو پہلے لے لوں. بہت شکریہ سر. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں کھیلداس کوہستانی، MNA نون لیگ سینئر رہنما ہے. بہت شکریہ سر. کھیلداس صاحب، پاکستان کے اندرونی معاملات تو یقیناً آپ لوگوں کے لیے بڑا چیلنج ہے، لیکن یہ جو بیرونی محاذ ہے جس میں آج ہم بات کریں گے اسلاموفوبیا کے حوالے سے، بھارت کا CA کا جو ایک ایکٹ نافذ کیا گیا بھارت کرنے جا رہا ہے اور اپنے مضمون مقاصد کو پھر ایک بات امپلیمنٹ کر رہا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں آپ لوگوں کے لیے کتنی چیلنجنگ ہے اور اس کے لیے کیا لاہے عمل ہے؟ جی شکریہ، آپ نے ایک اہم ایشو پہ بات کرنے کے لیے مجھے موقع دیا. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ بھارت کا جو قانون سازی، جیسے جس طرح کشمیر میں کالا قانون لگایا گیا، اسی طرح وہ مذہبی نفرت بنیاد پر یا اقلیتوں کے جو حقوق ہے ان کی جو ہے ہمیشہ انہوں نے دینے کے بجائے ان کو طلب کیا ہے. اور یہ بھارت کا جو لبرل اور جو سو کالڈ جو کہتے تھے کہ ہم بڑے سیکولر ہے، اس کو مودی سرکار نے بڑا مسخ کیا ہے. اور یہ چہرہ جو ہے پوری دنیا کے سامنے آ گیا ہے. ہر جگہ دنیا میں اقلیتوں کے حقوق ہوتے ہیں. اگر آپ ایسی قانون سازی کریں گے جو اکثریت اور اقلیت میں ایک تفریق محسوس ہو، تو میں سمجھتا ہوں اس کو کنڈیم کرتے ہیں. پاکستان اور دنیا کو بھی آنکھیں کھولنی چاہیے کہ یہ بھارت کا جو چہرہ ہے اس کو دیکھنا چاہیے. حالانکہ وہ ہمیشہ اس طرح کا سلسلہ انہوں نے شروع کیا، بلکہ کئی سالوں سے کشمیر کے مظالم ہو، بربریت ہو، وہاں پہ کالے قانون ہو، تو اس طرح کی انہوں نے حرکات ہمیشہ کی ہے، جس کی تمام جو انسانی حقوق اور انسانیت کے علمبرداروں
वो भी मजम्मत करनी चाहिए। अच्छा जहाँ तक खेलदार आपने साहब, कहा, चूंकि आपका भी हिंदू रिलीजन से बहुत हम उनकी इज्जत भी करते हैं और एक हमने उनको हुकूक भी दिए हैं पाकिस्तान ने पाकिस्तानी आइन के मुताबिक, आप क्या समझते हैं? क्योंकि इस बिल को लाने को का मकसद जो मौक़िफ़ मोदी सरकार बता रही है कि मुसलमान अक्सरियती मुल्कों में जो जुल्म सितम का निशाना या सामना कर रहे हैं, अक़लियतों की मदद के लिए वो इस कानून को लेकर आ रहे हैं। सर, आप भी इतने अरसे से पाकिस्तान में मौजूद हैं कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, इन तीनों ममालिक से एड्रेस किया है, आप भी इतने अरसे से मौजूद हैं, माशाल्लाह आपका एक मकाम है, आप एक पाकिस्तान की सियासत में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। तो यहाँ पे तो इस तरह की कोई ऐसी चीज़ नहीं है, बल्कि इनफैक्ट भारत में देखा जाए तो अक़लियतों के साथ क्या सलूक किया जा रहा है और कश्मीर में इतने अरसे से जुल्म सितम हो रहा है, तो ये तो दुनिया को दुनिया के सामने तो सारी चीज़ें मौजूद हैं। देखें, रियासत माँ जैसी होती है, ये तस्वर पाकिस्तान में है, और पाकिस्तान में कोई भी मजहबी अक़लियतों के लिए तफरीक नहीं है। ना मजहबी बुनियाद पे कोई कानून बनता है नफरत की बुनियाद पे, ना उनके साथ ये सलूक किया जाता है। पाकिस्तान में जो बसने वाले हिंदू हैं, मसीह हैं, सिख हैं, पारसी हैं, तमाम अपने आज़ादी, मजहबी आज़ादी के साथ रहते हैं, और ऐसा कोई कानून मैं 2018 से पार्लियामेंट में हूँ, जब से होश संभाला, ऐसा कोई कानून जिससे हमें महसूस हो, जिससे हमारे हुकूक की स्लिप हो। पाकिस्तान ने हमेशा अक़लियतों की आज़ादी और उनके हर किस्म की आप हुकूमत साजी हो, हर जगह पे अक़लियतों को साथ लेके चलते हैं। बल्कि हमारे प्राइम मिनिस्टर दिवाली, होली, इस तरह के सेलिब्रेशन, तो हमें तो बड़ा हम समझते हैं कि एज ए पाकिस्तानी, एज ए एक मैं हिंदू रिलीजन में समझता हूँ, जिस तरह भारत में मोदी सरकार में जो वहाँ के मुसलमानों के साथ, वहाँ के सिखों के साथ जो उनका रवैया है, बड़ा जाराना है, बड़ा जबराना है, तो ये है उसका चेहरा, असल चेहरा जो दुनिया को उसको देखना चाहिए। जो इस्लाम फोबिया की आपने बात की, ये जो चैलेंजेस हैं, हुकूमत इस पे बिल्कुल आज इस्लाम को ये जो आज ये दिन है, इस पे हमने नेशनल असेंबली में भी आज बात हुई थी। हम हमेशा दुनिया के आलमी फोरमों पे हमारे कोई भी हुकूमत हो, कोई भी वक्त का हुक्मरान हो, हमने हमेशा इस्लाम फोबिया पे बात भी की, अपना केस भी रखा है, और हम सब पाकिस्तानी इस चीज़ को समझते हैं। बतौर मैं हिंदू रिलीजन के मैं समझता हूँ किसी भी मजहब को आप जो है तफरीक या मजहब की तहजीब या इस किस्म की बल्कि जो मुझे याद पड़ता है कि 2015 या 16 में दिवाली के त्यौहार में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जी बिल्कुल वो उन्होंने शिरकत की थी। ये तो बड़ा अच्छा जस्टर है। 15 में उन्होंने दिवाली हमारे साथ हिंदू कम्युनिटी के साथ कराची में सेलिब्रेशन की, 16 में होली सेलिब्रेशन की जी। तो जब भी हमारे त्यौहार आते हैं हुकूमती सतह पे उनको हम मनाते भी हैं, उनको एहसास भी दिलाते हैं, उनके हुकूक की हमेशा हम अलमबरदारी भी हमारी हुकूमतें करती है। ठीक है। अच्छा खेलदा साहब, अब आपको क्या लगता है कि इस वक्त पाकिस्तान को और आलमी बरादरी को क्या करना चाहिए? देखें, मैं यही बात कर रहा था कि जो ये तफरीक है या जो इंसानी हुकूक के अलमबरदार वो ममालिक जो समझते हैं कि हर किसी की इंसान की आज़ादी होनी चाहिए, हर इंसानी हुकूक होना चाहिए, इसी तरह जिसका जो रिलीजन है उसका एहतराम होना चाहिए। अगर किसी भी मज़हब का आप एहतराम नहीं करेंगे तो फिर उसके नतायज जो है वो दूसरी शक्ल में मुल्कों में या दुनिया में वो उसका तस्वर जो है या उसका जो रिएक्शन है वो अच्छा नहीं जाता है। तो उन ममालिक को खास करके सोचना चाहिए जहाँ पे ये इस्लाम फोबिया है। असल में मसला ये खेलदा साहब, जब नवाज शरीफ साहब भी थे या पिछली हुकूमतें हमारी जितनी भी, शहबाज शरीफ रहे, जितना भी आलमी फोरम है वहाँ जाके हम भारत को बेनकाब तो करते हैं, मगर इस बिल पर अमेरिका ने भी, यूएन ने भी और एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार तो किया, मगर इस इजहार से ज़्यादा आगे काम नहीं होता कोई। मैं समझता हूँ जिस तरह दुनिया को उसका नोटिस लेना चाहिए उसी तरह नहीं होता है। भारत के लिए जिस निगाह से वो देख रहे हैं उनको इस तरह नहीं देखना चाहिए। वो जिस तरह इंसानी हुकूक, जिस तरह मजहबी अक़लियतों के साथ उनका रवैया है, भारत को सोचना इंसानी हुकूक की तंजीमें और दुनिया के वो ममालिक देखें, और जो हमारे आलमी फोरम है, अक़वाम मुत्तहिदा से लेकर जो भी फोरम है, उनको ये सोचना चाहिए कि आप दुनिया में रहने वाले करोड़ों लोगों को जिल्ला आज़ारी करने वाला मुल्क या कोई भी इस्लाम फोबिया में
جو ملوث ہے ان کو ان کے لیے کوئی قانون، کوئی کرائٹیریا طے ہونا چاہیے کہ یہ اس کی روک تھام ہوگی ٹھیک ہے، تو دنیا میں امن، سلامتی اور احترام کا جو جذبہ پیدا ہوگا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ کھیلدار صاحب، آپ نے جوائن کیا ہمیں. منور مرزا صاحب، ہم جیسے پہلے بات کر رہے تھے، ہم آئیں گے بھارت کے اس ترمیمی شہریت ترمیمی بل پر. اسلامو فوبیا سے متعلق بین الاقوامی قوانین کیا کہتے ہیں؟ مطلب اب اس وقت منایا تو جا رہا ہے، لیکن کیا منانا ہی صرف مقصد ہے یا اس کا اور ہمیں پرچار کرنے کی ضرورت ہے، جو ہم پہلے ڈسکشن کر رہے تھے؟ دیکھیے، سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ اگر آپ یونائٹڈ نیشنز کا چارٹر دیکھیں، اس میں تو وہ کہتے ہیں رنگ، نسل، مذہب اور ان سب کی کسی قسم کی بھی کوئی تفریق نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، لیکن اب یہ اس کو بدقسمتی کہیے کہ دوسری عالمی جنگ کے بعد تو تمام نیشنز نے، خاص طور پہ یورپین نیشنز نے اور مغربی نیشنز نے اس بات کو بڑی اچھی طرح ریئلائز کیا تھا کہ ساری جنگوں کا سبب اور یہ سارے تنازعات کا جو سبب ہے یہ جو ہے یہی ہے، یہ جو آپس کی نفرتیں ہیں، جو کہ تعصبات ہیں، اس کی وجہ سے ہوتا ہے. جیسے کہ جرمنی کی مثال دی جاتی ہے کہ ٹو مچ نیشنلزم، مطلب نیشنلزم بٹ اوور نیشنلزم، تو ہٹلر کی مثال دی جاتی ہے. لیکن اب بدقسمتی یہ ہے، کچھ چیزوں کو فیس کرنے کی ضرورت ہے. صرف کنڈیم کرنے سے کوئی بات بنے گی نہیں. وہ یہ ہے کہ یورپ میں بھی اور امریکہ میں بھی اور ویسٹرن کنٹریز میں بھی جو نیشنلزم ہے اس کا بڑی بری طرح سے سرج ہوا ہے. اور آپ اگر دیکھیں، اگر امریکہ میں دیکھیں تو آپ ٹرمپ از اے سمبل آف نیشنلزم، یہ گریٹ ون آف دا گریٹسٹ نیشنلسٹ لیڈرز ایور بورن ان یونائٹڈ اسٹیٹس. یورپ میں بھی آپ دیکھیں بہت سرج ہے نیشنلزم کا. یعنی ابھی آپ نے دیکھا ہوگا ہالینڈ کے اندر، ہالینڈ جیسے ملک کے اندر ولڈر صاحب آئے اور ان کا تمام زور جو تھا وہ مسلمانوں کے خلاف، انہوں نے جو تقریریں جو انہوں نے منشور دیا وہ تو بڑا خوفناک قسم کا منشور تھا. تو اب کویشچن یہی پیدا ہوتا ہے نا، آپ نے وہ جو کویشچن کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ آخرکار کیسے ان لوگوں کو، ہم کو کس طریقے سے اس بات پر یعنی آمادہ کیا جائے کہ وہ جو ہیں وہ نیشنلزم کے اندر اسلام کو انکلوڈ نہیں کریں. تو میں یہاں پر ایک بات آپ کو کہنا چاہتا ہوں. میں علامہ اقبال کو کوٹ کر رہا تھا، کہتے کہتے میں رک گیا. جی انہوں نے بڑی زبردست بات کہی تھی اپنی ریکنسٹرکشن ان دا ریلیجس تھاٹ آف اسلام. انہوں نے کہا تھا جب بھی مسلمانوں کے اوپر کوئی برا وقت آتا ہے تو تاریخ گواہ ہے کہ ہمیشہ اسلام نے مسلمانوں کو تحفظ دیا، نہ کہ مسلمانوں نے اسلام کو. بڑی بات. دس از دا پیوٹل پوائنٹ. جی، مسلمانوں کو تحفظ کون دے گا؟ اسلام دے گا. یعنی کس طرح تحفظ دے گا؟ اب یہ تو نہیں ہے کوئی امبریلا بنا ہوا ہے یا یہ کہ آپ یہ کہنا شروع کر دیں کہ جی ہم اسلام کے چیزوں کا پرچار کرتے ہیں، ہم مسلمان ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو ہیں وہ بالکل علیحدہ نہیں. مسلمانوں کو اپنا جو کیریکٹر ہے، اپنا جو لائف سٹائل ہے، وہ بالکل انہی اصولوں کے اوپر ڈھالنا چاہیے جن اصولوں کے اوپر اسلام نے ہمیں حکم دیا ہے نا. بالکل. آج رمضان میں ہم بیٹھے ہیں تو ہمیں اپنے اندر وہ ساری چیزیں، اب ایکچولی اسلام کیا چیز ہے دنیا کے سامنے، یا یورپین نیشن ہو یا کوئی بھی نیشن ہو فار دیٹ میٹر. اس لیے کہ یہ آپ نہ سمجھے گا کہ نیشنلزم جو ہے وہ صرف مغرب میں ہی ہے. اگر یورپ میں آ گیا ہے اور ٹرمپ آ گئے ہیں، چائنا میں شی جن پنگ از ون آف دی گریٹسٹ نیشنلسٹ لیڈر. اس سے پہلے جاپان میں شنزو ایبے جو تھے، ہی واز ون آف دی گریٹسٹ نیشنلسٹ لیڈر. روس کے اندر پیوٹن بہت بڑے نیشنلسٹ لیڈر ہے. ٹھیک ہے. تو ہمیں کرنا کیا ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو ایک ایگزامپل کے طور پہ پیش کرنا ہے، اسلام کے ایگزامپل کے طور پہ. ایکچولی لوگ پہچانتے ہیں اسلام کو مسلمان سے. ٹھیک ہے. تو جب آپ کا کیریکٹر، آپ کا طریقہ کار، آپ کا لین دین، آپ کی نالج، آپ کا علم اتنا اور اب ہوگا، جیسے کہ ہم پریفر تو بہت کرتے ہیں ہسٹری کو کہ جی اسلام ایک زمانے میں سپر پاور تھا، اور یہ حقیقت بھی ہے. ٹھیک ہے. یہ ابھی ریسنٹلی 100 سال پہلے ہی ٹرک سے، تو ہمیں اسی سانچے میں اپنے آپ کو ڈھال کے لوگوں کے سامنے پیش کریں تاکہ وہ ہماری طرف کھینچے چلے. صحیح ہے.
تو حسن حبیب صاحب، اسلاموفوبیا کا مقابلہ کرنے کے لیے اب جو امت مسلمہ ہے اس کو اندرونی اور بیرونی کن محاذوں پر کون سی حکمت عملی بنانی چاہیے؟ کیونکہ صرف اسلام تو پروٹیکٹ کر رہا ہے مسلمانوں کا بھی تو کچھ کام ہے کرنے دیکھیے میں مرزا صاحب سے ایگری کروں گا کہ ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. آپ تیار کیسے کرنا ہے؟ آپ اپنی قوم کو ایجوکیٹ کریں, جو زمانے کے پرنسپلز ہیں ان کے حساب سے ان کو تعلیم میں, انہیں سائنس میں آگے آنا چاہیے, اور ان کو آئیڈیالوجیکلی بھی آپ ایجوکیٹ کریں. انفارچونیٹلی ہمارے ہاں آئیڈیالوجیکل ایجوکیشن بہت ویک ہے. جب ہمارا ہر آدمی ایڈوکیٹ ہوگا اسلام کا تبھی ہمارا کام بنے گا. کیونکہ دیکھیے حکومتی لیول پہ تو کوئی پرابلم نہیں ہے اسلاموفوبیا کا, بیچ میں آپ کو ایبریشن نظر آتا ہے, نیوزی لینڈ میں کچھ ہو جاتا ہے, ہالینڈ میں کچھ ہو رہا ہے, امریکہ میں کچھ ہو رہا ہے, سوائے اسرائیل کے باقی دنیا میں حکومتی سطح پہ یا انڈیا میں 2 ملکوں کے علاوہ آپ کو حکومتی سطح پہ اسلاموفوبیا نظر نہیں آتا. تو آپ کو ہر اسٹیج پر ایک اپنے آدمیوں کو تیار کرنا ہے کہ وہ لوکل کمیونٹی کے ساتھ ڈائلاگ میں رہیں, ان کے جو خدشات ہیں ان کو دور کریں, اور ایک اور کام کرنا پڑے گا کہ ہمیں اپنی کمیونٹی میں سینس آف سیکیورٹی بلڈ کرنا ہے کہ قوم ایک دوسرے کو سپورٹ کرے. یہ نہ ہو کہ ایک آدمی لون ہو اور وہ شکار بن جائے اور اس کے پڑوسی تنگ کر رہے ہیں, بولنگ ہو رہی ہے یا اور کسی طرح سے. تو اٹس اے ویری بگ ٹاسک. لیکن ایک تو ہمیں اپنے لوگوں کو اس قابل بنانا ہے کہ وہ اپنا صحیح پوائنٹ آف ویو پریزنٹ کر سکیں ایٹ ایوری ٹائم ایوری فورم. سیکنڈلی ایک ان کا سیفٹی نیٹ ورک بلڈ کرنا ہے. فرض کیجئے ایک آدمی اکیلا کسی گاؤں میں رہتا ہے اور پھر لوگ اس کو تنگ کر رہے ہیں, تو اس کے لیے ہمیں زیادہ وہ کرنا پڑے گا, اس کی لیگل سپورٹ ڈھونڈنی پڑے گی, اس کی فزیکل سپورٹ ڈھونڈنی پڑے گی. یہ آسان نہیں ہے لیکن ہمیں یہ کرنا پڑے گا, کیونکہ میں نے ہالینڈ میں بھی سرو کیا ہے. ہالینڈ بہت اچھا ملک تھا, اب بالکل چینج ہو گیا. میرے سامنے سوئٹزرلینڈ میں بھی نیشنلسٹک اور اینٹی اسلامک وہ آ رہے تھے, سو مچ سو کہ ایک ہم نئی مسجد پروپوز تھی, اس کے مینار پہ فساد ہو رہا تھا, جبکہ انٹرسٹنگلی میرے گھر کے قریب جو چرچ تھا اس میں مینار تھا. تو ایک عجیب و غریب لہر ہے دنیا میں, اور لیکن وہ گو کہ تعداد میں نہیں ہے, بٹ دے ہیو اے ویری اسٹرانگ وائس. تو ہمیں اپنے میڈیا کو اسٹرانگ کرنا ہے, اور تعلیمی نصاب بھی ہمیں جو علمی نصاب اس میں, کیونکہ ہماری نئی نسل کے دماغ میں شکوک و شبہات ہیں اس کو بھی کلیئر, کیونکہ یہ اسلاموفوبیا ایک نفسیاتی مرض بھی ہے. ٹھیک ہے نا, یہ ایک سوچی سمجھی سازش ہے جو کہ غلط عقائد اور تعصب پر مبنی ہے. الیکٹرل زیادہ لگتی مجھے یہ سیاست جو ہے, ووٹ گیدر کرنے کے لیے کہ رائٹ سائڈ والے ووٹ گیدر کرنے. جیسے مودی صاحب نے دیکھیے وہ اپوزیشن اڑا کے رکھ دی ہے اس آئیڈیا پہ, اور ان کا وہ ہی از رائڈنگ پاپولیرٹی, اس لیے کہ انہوں نے لوگوں کو بتایا کہ بھئی 1500 سال سے فورنرز آپ پہ حکومت کر رہے تھے. اور اب آپ دیکھیں حالانکہ وہ فورنرز جو مغل سب سے بڑے تھے ان میں سے زیادہ تر کی تو مائیں لوکل تھی. ہمایوں کے بعد سے سب کی لوکل مائیں تھیں, لیکن انہوں نے اب اس طرح پروجیکٹ کرنا شروع کیا ہے کہ وہ نیشنلزم کو بیس بنا کے اپنا جو ایجنڈا ہے ریلیجن کا وہ پروموٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے منور مرزا صاحب, اگست 2019 میں ہی ہم نے دیکھا تھا کہ جو آرٹیکل 370 اور 35A کا نافذ کیا گیا تھا, اور اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ بھارت کشمیر میں مسلمانوں کی آبادی جو ہے اس کے تناسب سے اس کو مطلب کم کرنا چاہ رہا تھا, اس کو تبدیل کرنا چاہ رہا تھا. 2019 میں ہی یہی اسی CAA کا جو ایکٹ بل تھا اب انہوں نے نفاذ کیا, لیکن یہ اس وقت یعنی وہ پلاننگ 2019 سے بی جے پی کی تھی. جی بالکل. دیکھیے بی جے پی کا تو بہت ہی ڈائی ہارڈ قسم کے نیشنلسٹ ہیں, اور مودی صاحب بھی بہت ڈائی ہارڈ قسم کے نیشنلسٹ ہیں. وہ تو جنگ سنگھ کے کارکن ہوا کرتے تھے شروع سے, اور جو کچھ میرا ناقصہ علم ہے میں نے ان کے متعلق جو پڑھا ہے کہ وہ ایون جوانی کے اندر بھی ان کی ویژن یہی ہوا کرتا تھا کہ وہ انڈیا کو ایک غیر معمولی قسم کی نیشنل اسٹیٹ بنائیں گے جس کے اندر باقی تمام جو کمیونٹیز ہیں وہ سب سروینٹ ہوں گی. ٹھیک ہے, اب یہ ان کی بدقسمتی اور مسلمانوں کی میں سمجھتا ہوں خوش قسمتی ہے کہ جو تعداد ہے مسلمانوں کی وہاں پہ انڈیا میں بڑی غیر معمولی ہے. آپ نے کشمیر کا تو بالکل ذکر کیا کہ انہوں نے وہاں پر تو گھٹا دی, لیکن وہاں تو کل تعداد جو ہے وہ 90 لاکھ ہے. ٹھیک ہے نا, لیکن اگر انڈیا کے اندر مسلمانوں کی تعداد دیکھیں تو وہ 25 کروڑ سے بھی تجاوز کرتی ہے, اور ایگزیکٹ فیگر اب آ ہی نہیں رہا. آپ یہ دیکھیے ایک بھی وزیر فیڈرل کیبنٹ میں بھی نہیں ہے, اور
प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो 29 स्टेट्स हैं वहाँ नहीं है, जबकि एक ज़माना ये था कि इंडिया के जो प्रेसिडेंट हुआ करता था वो भी एक मुसलमान था, वाइस प्रेसिडेंट मुसलमान रहा, और दे यूज्ड टू प्ले अ वेरी सिग्निफिकेंट, तो इससे उनका शिफ्ट देखिए। दूसरे जो अभी एक और उन्होंने पॉइंट आउट किया, बिल्कुल सफ़ीर साहब ने बिल्कुल सही पॉइंट आउट किया है, जो मुसलमानों की जो ट्रेडिशंस वहाँ पे बिल्ड किए थे वो ऐसे नहीं थे कि जो कि उनको हर्ट करते। उन्होंने तो देखिए, मैं आपको इसकी सिर्फ एक मिसाल देकर साबित करता हूँ कि बिल्कुल मोदी साहब और उनकी तमाम जो पॉलिसीज हैं वो गलत चल रही हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा मुसलमान कहाँ हैं? इंडो पाकिस्तान सब कॉन्टिनेंट में राउंड अबाउट 69 करोड़ हैं। 25 पाकिस्तान में, 14 बांग्लादेश में, 25 करोड़ इंडिया में है। तो ये साबित करता है कि मुसलमानों का रवैया यहाँ पर इतना अच्छा था कि वहाँ पर इस्लाम को कबूल करने के अंदर कभी उन्हें आर महसूस नहीं, बल्कि वो खुशी खुशी आए। किसी ने उनको डंडे लेके नहीं, कोई एक मिसाल नहीं है, चाहे कोई बादशाह भी हुक्मरानी करता रहा हो, ऐसी मिसालें ना होने के बराबर है इंडिया में कि किसी ने ज़बरदस्ती कोई कन्वर्जन किया हो इस्लाम के अंदर। सब जो आए हैं खुशी खुशी आए हैं, ठीक, इतनी बड़ी तादाद के अंदर। तो इसका मतलब ये टोटली जो उनका एटीट्यूड है मोदी साहब का वो गलत है। लेकिन चूंकि एक सर्ज ऑफ नेशनलिज्म है, ये इलेक्टोरल, इससे एक सबक और भी मिलता है, वो हमें भी लर्न करना चाहिए। देखिए, अगर वहाँ गलती हो रही है तो यहाँ गलती नहीं होनी चाहिए। हमें तो हमारा एग्जाम्पल बड़ा मजबूत होना चाहिए, तभी तो हम इस्लामोफोबिया के खिलाफ हमारा केस भी मजबूत होगा। वो ये है कि अगर वो बहुत गैर मामूली नेशनलिस्ट हैं और कल्ट किस्म की सियासत को वहाँ पे कल्ट हो गया है ना, ये तो बिल्कुल कल्ट है। हिंदुत्व क्या हुआ है? बिल्कुल ऐसे ही। कल्ट हुआ है। वो कहते हैं जो भी गलत भी सही, तब भी ये सही है। फॉर एग्जाम्पल देखिए ना, बाबरी मस्जिद की जगह उन्होंने राम मंदिर बना दिया, सोमनाथ की जगह उन्होंने वो कर दिया। अभी मैंने रिसेंटली पढ़ा है कोई 1 महीने पहले कि टीपू सुल्तान जो कि जॉइंट हीरो माने जाते थे इंडिया के अंदर, ही वाज नॉट ए रिलीजियस लीडर, ही वाज ए फाइटर ऑफ इंडिपेंडेंस, ठीक है ना, और वो किसी एक के मजहब से ताल्लुक नहीं रखते थे, उन्होंने इंडिया की आज़ादी के लिए जंग की थी। तो उनकी भी जो रेलिक्स जो बाकिया वो हैं उसको उन्होंने डिस्ट्रॉय किया है कई जगह उस इलाके में जहां वो रहा करते थे। तो ये साइन है आउट ऑफ प्रोपोर्शन करने का नेशनलिज्म को। ठीक है, इंडिया को फौरी तौर पर उनको सोचना चाहिए कि इसे कम करें। हमें भी ठीक है कि इससे लर्न करते हुए किसी ऐसी नेशनल। लेकिन एक बात मैं जरूर कहूंगा, पॉइंट आउट करूंगा। ठीक है, देखिए, पाकिस्तान को बड़ा पिवटल रोल प्ले करना पड़ेगा इस इंडिया की बिल्कुल सही बात को है, कट डाउन करने के बिल्कुल सही। इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं बैरिस्टर शाहरुख अब्बास गोंदल साहब, आपकी एक्सपर्टीज है इंटरनेशनल अफेयर्स में। शुक्रिया सर। सर, अब हम बात कर रहे हैं ये जो मुतनाज़ा कानून इंडिया का, मोदी सरकार का सीए, ये आप क्या समझ रहे हैं कि इस कानून के निफाज की वजूहात क्या हैं? अब जबकि कुछ ही दिन में हम देख रहे हैं कि वहाँ पे आम इंतखाबात का ऐलान भी होने वाला है। सर, आवाज आ रही है आपको शाहरुख साहब? जी, मुझे आवाज बिल्कुल स्लो आ रही है। अब आवाज क्लियर है सर आपको? जी, आप बहुत सर, थोड़ी बहुत दूर से आ रही है, अभी कुछ आ रही है। अच्छा, मैं दोबारा सवाल दोहरा देती हूँ कि सर, ये हम बात कर रहे हैं ये जो मोदी सरकार जो सीए शरीयत के कानून को इम्प्लीमेंट करने जा रही है, बल्कि नाफिज हो चुका है, वो आप क्या समझ रहे हैं कि उसकी वजूहात क्या हैं, अब जबकि उनके यहाँ इलेक्शन भी करीबी हैं? देखिए, हिंदुस्तान का तो ये बहुत अरसे पहले से ये वतीरा रहा है, और ख़ास तौर से जब से ये बीजेपी गवर्नमेंट है, ये इसका तो एजेंडा ही ये है कि किसी तरह से हिंदुस्तान के अंदर जितनी भी माइनॉरिटीज़ हैं उनके राइट्स को क्रश किया जाए। और जहाँ तक बात है ये इस लॉ की स्पेसिफिकली, तो ये इनकी एक एक्सटेंडेड मूवमेंट है जो पहले से ये चला रहे थे। बेसिकली उन्हें क्रश करना, जितनी भी माइनॉरिटीज़ को, फाशिस्ट स्टेट जिस तरह ऑपरेट कर रही है उसी मॉडल पर मोदी सरकार इसको लेके जा रही है। और जहाँ तक आपका ताल्लुक अब इलेक्शन से है, तो इंडीड इनका हर आने वाले इलेक्शन से पहले कोई ना कोई ये इतना सेंसिटिव कॉलोनियल मुद्दा सामने लेकर आते हैं जिसकी वजह से इनके वोट बैंक पर असर पड़े। जैसे पिछले इलेक्शन में पुलवामा का इंसिडेंट ले आए, अब इसको लेकर आ गए हैं। तो ये तो एक उनका खास तरीक़ेकार है, और जो कि इंतहाई गैर मुनासिब है मेरे हिसाब से। और खासकर अपने मुल्क के शहरियों को इस तरह से सेग्रीगेट करना, ये एक फाशिस्ट स्टेट की निशानी है। कोई भी
جو ایک سین اسٹیٹ ہے، ایک ماڈرن اسٹیٹ ہے، کہنے کو یہ ایک دنیا کی بہت بڑی جمہوریت ہے، لیکن ایکچولی یہ جمہوریت کے نام پر ایک دھبا ہے، کیونکہ انہوں نے صرف اور صرف دوسری سمال کمیونٹیز اور خاص کر مسلمانوں کی جو ہے وہ ہر طرح سے انہوں نے کوشش کیا ہے کہ ان کو ہر طرح سے تنگ کیا جائے اور ان کے اوپر زمین تنگ کرے. تو شاہ رخ صاحب یہ تو واضح ہو گیا ہے، کیونکہ جب بھی الیکشن ہوتے ہیں، جیسے آپ نے بات کی، میرے مہمانوں نے بات کی، تو یہ تو مودی سرکار ایک کارڈ کے طور پہ اس کو استعمال کرتی ہے، لیکن خود اس ایکٹ کو لے کے بھارت کے اپنے اندر جو ہے وہ آوازیں اٹھ رہی ہیں. کیرالا کے سی ایم ہے، تامل ناڈو کے سی ایم ہے، اور بھی مختلف جنتا پارٹی کے جو عام جنتا پارٹی کے جو سی ایم ہیڈ ہیں، وہ انہوں نے بھی اس کی بڑی مذمت کی ہے. اس قانون کے نفاذ سے عوام میں تو پھوٹ پڑے گی، لیکن جو بھارت کا اپنا آئین ہے اس کے بنیادی اصولوں کو بھی نقصان پہنچ رہا ہے. تو چلے مودی سرکار تو یہ مسلمانوں کے دشمن مخالف اور اپنے الیکشن کے لیے اس کو کیش کرا رہی ہے، لیکن یہ ان کے اپنے لیے کتنا نقصان دہ؟ آپ نے بہت اچھا ایک پوائنٹ اٹھایا. دیکھیں اس میں دو بنیادی باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی کانسٹیٹیوشن یا کوئی بھی ایک لبرل اسٹیٹ اس طرح کی فاشسٹ اور اسٹریٹ فارورڈ ڈسکریمنیشن الاؤ ہی نہیں کر سکتی. بھارت کے اندر بھی انڈیڈ بہت سی لبرل آوازیں ہیں، بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ اس بات کو نہ صرف اس آواز کو اٹھا رہے ہیں بلکہ اس کے شدید قسم کا رد عمل بھی سامنے میں دیکھنے میں آیا ہے. لیکن جو ان کی کور پالیسی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے کسی طرح سے اپنے جو ایک ایکسٹریم قسم کے ووٹ بینک ہے اس کو اٹریکٹ کرنا ہے، اور اس کے لیے کسی نہ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. اور پھر اس کے علاوہ یہ بی جے پی اور خاص کر مودی سرکار اور ان کے جتنے بھی یہ پورے ہواری ہیں، ان کا تو ایجنڈا ہی یہ سمپل ہے کہ ہم نے ہندوستان کو ایک ہندو نیشن ڈکلیئر کرنا ہے. یہ صرف ہندوؤں کا کنٹری ہے، اس کے اندر دوسرے لوگوں کو رہنے کی کوئی اجازت نہیں ہے. تو وہ تو اسی ایک بڑی ایکسٹریم نیگیٹو آئیڈیالوجی کو لے کے چل رہے ہیں. اور فرینکلی اسپیکنگ الیکشن ہو یا نہ ہو، ان لوگوں کی جو سوچ ہے اس میں کوئی مثبت طریقہ کار ہے ہی نہیں. اور جو بات رہی کہ کانسٹیٹیوشن ان کے یا کسی بھی میں یہ الاؤ ہے، یعنی دیکھیں جتنی بھی فنکشنل ڈیموکریسیز ہیں اور سارے ملک جو ایک انٹرنیشنل فریم ورک میں کام کر رہے ہیں، اور ہر ایک کچھ آپ کی نیشنل اور انٹرنیشنل رسپانسبلٹیز ہیں جن کے لیے بہرحال آپ کو آگاہ ہونا چاہیے اور آپ کو ان کو رسپیکٹ کرنا چاہیے. تو اس معاملے میں خاص کر میرے خیال میں ویسٹرن کنٹریز، یورپین یونین اور امریکہ کو اس کی آواز اٹھانی چاہیے کہ یہ ایک بہت ہی بڑی ہیومن رائٹس کی بھی وائلیشن ہے، فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ انسانیت کی ایک بہت بڑی تذلیل ہے کہ آپ صرف ریس اور ریلیجن کے نام پر اتنی بڑی سیگریگیشن کر رہے ہیں کہ لوگوں کو آپ فیوچر میں ڈسکوالیفائی کر رہے ہیں ٹو بیکم اے سٹیزن آف دیٹ کنٹری. دیٹس ریئلی آؤٹریجیس. اور اس چیز آپ کا نے بڑا سولوشن بیرسٹر شاہ رخ صاحب، آپ نے بڑا اہم پوائنٹ اٹھایا ہے. یہی سوال میں اگر کنیکٹ کروں اس وقت کہ ایسے قوانین جو کسی قوم کی جو ہے وہ قومیت کو مطلب ایک چیلنج کر رہے ہوں یا فوقیت دے رہے ہوں، اور ان سے جو ہے وہ دیگر اقوام کی یا مذاہب کے خلاف جو ہے وہ نفرتیں بڑھ رہی ہوں، تو یو این کی جوریڈکشن میں وہ چیزیں معاملات آ جاتے ہیں. مگر یو این کا کردار، اور ہم ہمیشہ سے دیکھتے رہے ہیں، یا دیگر فورم کا کردار، کیونکہ دیکھیں یو این نے بھی اس کی مذمت کی ہے، امریکہ نے بھی کی ہے، اور ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی کی ہے، مگر اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جائزہ لے رہے ہیں کہ یہ کہیں آئین کی خلاف ورزی تو نہیں، لیکن یہ تو واضح طور پہ نظر آ رہی ہیں چیزیں. تو ان کا کیا کردار نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں جہاں تک بات ہے یونائٹڈ نیشن کی، تو دیکھیں اس کا تو چارٹر ہی بڑا سمپلی اس بیس پر ہے کہ انہوں نے سارے کنٹریز کو اور ہر اسٹیٹ کو بڑا فیئرلی ٹریٹ کرنا ہے اور بڑا بیلنس لے کر اس کو چلنا ہے، جو کہ سارے کنٹریز کی ایک باڈی ہے. لیکن انفارچونیٹلی یونائٹڈ نیشن اس طرح سے اپنے مدے کو، اپنے پوائنٹ آف ویو کو اس طرح امپلیمنٹ نہیں کر پا رہا ہے کافی عرصے سے، جو کہ بہت بڑا چیلنج اور سوالیہ مارک یونائٹڈ نیشن کی اپنی کریڈیبلٹی کی بات پر بھی ہے. جہاں تک بات رہی یونائٹڈ نیشنز یو ایس اے اور یورپین کنٹریز کی، تو دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں کہ ان کے لیے ہندوستان ایک بہت بڑی منڈی ہے جس کے اندر ان کی بہت بڑی انٹرسٹ ہے. لیکن ان لانگ رن بھی نہ یہ جمہوریت کے لیے نہ یہ خطے کے لیے چیز اچھی ہے. I'm sure کہ ویسٹ میں بھی یہ تھنک ٹینکس ہیں جو اس بات کو بڑا غور سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک بڑا سینسٹیو اور حساس معاملہ ہے جس کے اوپر ایک پراپر رائٹ وے سے اپروچ کرنی چاہیے. اگر انہیں کچھ ریزرویشن بھی تھی تو اس کو ایک پراپر وے سے ہینڈل کرنا چاہیے. اور میرے خیال میں تو ابھی اس سے زیادہ صرف بیانات سے زیادہ یونائٹڈ نیشن، ایمنسٹی انٹرنیشنل، یو ایس اے اور یورپین یونین کو اس کے اوپر باقاعدہ ایک سٹینڈ لینا چاہیے. اور جس طرح یہ باقی کنٹریز کے معاملے میں لیتے ہیں، یہی معاملہ اگر کسی اور کنٹری کسی اور جگہ پر ہوا ہوتا تو I'm sure اس وقت تک کافی زیادہ پریشر ڈالا جا چکا ہوتا. ہندوستان کے معاملے میں اس میں مزید ابھی اور کرنے کی ضرورت ہے. اور اس میں بات صرف مسلمانوں کے حد تک نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جب آپ ایسا دروازہ اوپن کر رہے ہیں فیوچر میں اس لیجسلیشن کے لیے کہ جس سے
ब्लैंकेटली आप किसी भी कम्युनिटी किसी भी चीज को इन लॉन्गर रन आप बैन कर सकेंगे। ये बात सिर्फ मुस्लिम कम्युनिटी तक नहीं रुकेगी, ये भी छोटे छोटे हिंदुस्तान के अंदर हिंदुओं के अंदर भी तो इतनी सेग्रीगेशन है, इतनी उनके कास्ट सिस्टम है, तो ये बात फैलती फैलती फिर बहुत दूर निकल जाएगी और इसमें इस स्टेट का भी सर्वाइवल शायद इसमें मुश्किल हो। तो ये इसमें बेहतरी तो यही है कि सारे मिलकर को प्रेशराइज करें, लेकिन फ्रैंकली स्पीकिंग ये जो करंट रिजीम वहाँ इंडिया पर में चल हमने रही देखा है कि ये मुख्तलिफ जो fascist है, this जी front। मुख्तलिफ कौमें हैं वो तो मुसलमानों के साथ है, जैसे दलित कौमें मुसलमानों के साथ है, और मुख्तलिफ सिखों को देख लीजिए आप, क्योंकि देखिए जो कनाडा में हुआ, और वो तो साफ है ना एक चीज़ वाज़ेह कि वहाँ जो कत्ल किया गया सिख रहनुमा का, उसमें भारत मुलव्वस है। आज अमरीकी प्रेस ब्रीफिंग में भी इस बात की तशवीश जाहिर की गई है कि इस एक्ट पर हमें तशवीश है, लेट्स सी आगे क्या होता है। लेकिन बात वही आ जाती है कि पाकिस्तान ने भी सख्त तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है अब इन तमाम चीज़ों को लेके, क्योंकि पहली दफ़ा नहीं है। आप देखें कि कश्मीर पे 360 आर्टिकल 360 का नफाज, 35A का नफाज, साथ साथ अब ये CA का नफाज, ये तमाम चीज़ें ऐसी हो रही है कि भारत प्री प्लानिंग जो है वो ये तवातुर के साथ करता चला आ रहा है, क्योंकि उसको किसी चीज़ का खौफ नहीं है। तो क्या इस वक्त रिस्पॉन्ड करे मुस्लिम ममालिक या दीगर दुनिया? देखिए आपने बड़ी अच्छी डार्ट्स कनेक्ट की, और ये जैसे आपने कनाडा में वो एक सिख रहनुमा के कत्ल की बात की, मैं खुद कनाडा में प्रैक्टिसिंग लॉयर हूँ, तो हमने यहाँ पर चीज़ें देखी। इवन कैनेडियन सिस्टम गॉट स्टंट की इतना ब्लेटेंटली वायलेशन दे कैन नॉट एक्सपेक्ट इट। तो ये बात अब खैर कनाडा ने तो बड़ा सख्त रिएक्शन दिया उस वक्त, और अभी तक उन्होंने अपनी टाइज इनके साथ नहीं वापस उस तरह से लेकर आए। दे वांट अ प्रॉपर इंक्वायरी, और यही मेरा ख्याल है बेहतर रिस्पॉन्स भी था इन हालात में कि इन इसको लेट्स कॉल अ स्पेड कि जो जिस सिचुएशन में जितना रिएक्ट करे उसको उस बजाय उसको पोजीशन के देखते हुए उसके एक्ट के हिसाब से उसके अगेंस्ट रिएक्ट किया जाए। यही बात अब जो आपने जैसे आर्टिकल 360 की बात की, अब आप ये सिटीजनशिप एक्ट की बात कर रहे हैं, तो इसमें वेस्ट को एक इंटरेस्ट होनी चाहिए, क्योंकि ये खित्ता एक पूरा आप ये समझें कि दो कंट्रीज, वो इलाका जो बड़ा हसास है जहाँ पर दो न्यूक्लियर पावर्स बैठी हुई हैं, वहाँ पर ये यूनिलैटरल इस तरह के फैसले कर ही नहीं सकते। और चाहे वो 360 का हो, चाहे वो ये सिटीजनशिप एक्ट का हो, जिससे दोनों स्टेट्स को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अफेक्ट हो रही है। तो इसमें बहरहाल मजीद प्रेशर की गुंजाइश है, और पाकिस्तानी लॉबी भी इसमें बड़ी हेल्प आउट कर रही है। पाकिस्तानी स्टेट ने जिस तरह इश्यूज को उठाया ये भी बहुत बड़ा वेलकमिंग है, और इसी से आवाजें उठेंगी तो आवाजों का एक बहरहाल एक दबाव होता है, उससे कुछ ना कुछ बेहतरी जरूर आती है। ठीक है, बहुत शुक्रिया बैरिस्टर शाहरुख साहब, आपने हमें ज्वाइन किया था। हसन हबीब साहब, बात वही आ जाती है कि भारत एक तरफ तो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में कह रहा है कि हमारे वो जो अक़लियती लोग हैं वो हम उनको शहरियत देंगे, लेकिन खुद किसान तबके को कुचल रहा है। इतने अरसे से जो है किसान एक तहरीक चला रहे हैं जिसमें बेचारे हलाक भी हुए हैं, जिसमें बेचारे ज़ख्मी भी हुए हैं, लेकिन वो दूसरी तरफ ये प्रचार करता है। तो बात वही आ जाती है कि ये जो एक पॉलिसी लेकर चल रहा है भारत, इसको किसी आलमी कवानीन का कोई खौफ नहीं है, या क्या वही बात आ जाती है कि जो इकोनॉमी इंटरेस्ट है दुनिया के उसके साथ, तो ये कब बेनकाब होंगी चीज़ें? देखिए, इसमें दो सूरतें हैं। एक तो ये है कि जैसे पाकिस्तान आवाज़ उठा रहा है और इस्लामी मुल्क आवाज़ उठाएं, और वो जो तंजीमें हैं यूरोप में और अमेरिका में और वेस्ट में, जहाँ जो ह्यूमन राइट से या माइनॉरिटी राइट से कनेक्टेड हैं, जब तक वो कन्विंस्ड हो के आगे नहीं आएंगी, जैसे अभी इसराइल के ख़िलाफ़ मुजाहरे हुए हैं तो जिससे बड़ा ओपिनियन पे फ़र्क पड़ा है, जब तक हम वेस्ट के ओपिनियन को नहीं चेंज करेंगे तब तक इंडिया पे प्रेशर नहीं आएगा। अच्छा, एक बात जो हम लोगों ने सुनी है अभी, कि ये इंडिया के लिए भी उतना ही ख़तरनाक है जितना हमारे लिए है। इंडिया की जो खूबसूरती थी सारी जमहूरियत की, वो उसका मल्टी कल्चरलिज्म था। अब इंडिया उसको ख़त्म कर रहा है। अगर ये ख़त्म होता है तो इंडिया का जो नेशनल फैब्रिक है उसका टूटने का चांस है, क्योंकि ऑलरेडी इंडिया में कोई 26 सेपरेटिस्ट तहरीकें चल रही हैं, और आपने लास्ट ईयर देखा होगा कि ब्लेटेंटली क्रिश्चियन को मारा था, सिखों के वाक़यात सामने आ रहे हैं, और वो इतने वो हो गए कि बाहर जाके उनको मार रहे हैं, और मुसलमानों के साथ तो ऑलमोस्ट एवरी डे कुछ ना कुछ होता है। और ये जो नए लॉज हैं ये और एक सबक दे रहे हैं लोगों को कि आप मुसलमानों को टारगेट करें, और इस तरह की शराइत लगाई जा रही हैं कि जो लोग कई 100 साल से रह रहे हैं इंडिया में, वो भी मेरे ख्याल में वहाँ से निकलने पे मजबूर। तो मुनव्वर मिर्जा साहब, बात वही आ जाती है कि भारत के अपने अंदर जो भारतीय आइन के तहत मसावात और सेकुलरिज्म का जो एक बुनियादी उसूल है, उसकी भी खिलाफ वर्जी हो रही है ना इस एक्ट के निफाज से। देखिए, हम और आप तो उसको रोक नहीं सकते ना, अगर वो खुद कर रहे हैं, या वो जैसे हम अपने लिए एक सिस्टम, लेकिन हम डिस्कस तो कर सकते हैं, दुनिया को बता तो सकते हैं, दुनिया को बता सकते हैं। तो अब वही बात ये ना, आखिरकार कौन
रोकेगा? वी आर एक्सपेक्टिंग टू मच फ्रॉम यूनाइटेड नेशंस। ये जो इंसानी हुकूक की बातें हैं ना, वो सब ढह गई हैं गजा के अंदर आके। मैं आपको बिल्कुल क्लियरली बता रहा हूँ। बिल्कुल सही बात। और अमेरिका ने जिस तरह सपोर्ट किया है वहाँ पे गजा के अंदर इसराइल को, वो आपके सामने सारे वेस्टर्न कंट्रीज ने जिस तरह सपोर्ट किया, बट ब्रिटेन ने सपोर्ट किया, एवरीबडी इज स्टैंडिंग विद देम। और मोदी साहब यूरोप के अंदर तो अभी $100 बिलियन का परसों तो उन्होंने एक मुआहदा किया है यूरोप के साथ, तो उन्हें कौन रोकेगा? इन सारी शैतानियों के बावजूद भी उन्हें कोई कुछ नहीं कह रहा। तो अब क्वेश्चन वही आखिरकार आके रुकता वही है कि हमें क्या करना चाहिए, मुसलमानों को क्या करना चाहिए। 24% ऑफ द टोटल पॉपुलेशन ऑफ द वर्ल्ड इज मुस्लिम्स, राउंड अबाउट 170 to 180 बिलियन मुसलमान हैं। इन्हें जो काम करना चाहिए वो ये करना चाहिए कि अगर इंडिया, जब हम बार बार ये कहते हैं ना कि जी इकोनॉमिक्स के ऊपर तो दुनिया ने लालच में आकर वो कर दिया, तो भाई हम क्यों नहीं ये काम करते? एक अपना कैरेक्टर बिल्कुल ठीक करें, वाकई में इस्लाम के मुताबिक मुसलमान बन जाए। सेकेंडली अपने आप को स्ट्रॉन्ग करें इकोनॉमिकली, टेक्नोलॉजिकली, और फिर चले देखिएगा इंडिया क्या चीज़ है, अमेरिका क्या चीज़ है। एवरीबॉडी इज गोइंग टू प्रोग्राम का गो वक्त खत्म बिफोर हुआ। यू। बहुत मैं शुक्रिया अदा करूंगी आप दोनों मेहमानों का। नाज़रीन, बात वही आ जाती है कि हम देख रहे हैं कि जमहूरियत का प्रचार करने वाला भारत जो है वो खुद अपने मुल्क के अंदर किस तरह जुल्म सितम ढा रहा है, और दुनिया सब जानती है, लेकिन दुनिया आंखें बंद इसलिए किए हुए क्योंकि इक़्तिसादी मुफादात है। लेकिन मुसलमानों को यूनिटी के साथ जो है वो इस्लामोफोबिया वाला हो गया, तौहीन रिसालत का मामला हो गया, या फिर इस तरह के जुल्म सितम हो गए जो कि कश्मीरियों के साथ किए जा रहे हैं, जो कि फ़लस्तीन के साथ किए जा रहे हैं। आवाज़ बुलंद करते रहना चाहिए। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने की।